वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में खुश आमदीद। पूरी दुनिया में 13 मार्च गुर्दों की जो दिन के तौर पे मनाया जाता है और मतलब इसका ये है कि हमें आगाही हासिल करें कि हम किस तरह से अपने गुर्दों को सेहतमंद रख सकते हैं और गुर्दे के अमराज का शिकार होने से बच सकते हैं। आज हमने दिन गुजर चुके हैं लेकिन इस इम्पॉर्टेंट मौजू के ऊपर बात करने के लिए दावत दी है डॉक्टर मुश्तबा कादरी, हेड ऑफ नेफ्रोलॉजी मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल, एंड डॉक्टर यासिर इकराम, यूरोलॉजी से ताल्लुक़ है इनका, एंड हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ यूरोलॉजी हैं मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल में। सबसे पहले तो ये कि गुर्दा बीमार क्यों होता है डॉक्टर साहब, बीइंग नेफ्रोलॉजिस्ट, वो क्या चीज़ें हैं जो कि गुर्दे को बीमार कर देती हैं या हम सेहतमंद नहीं रहते? जी अस्सलाम वालेकुम फराह साहिबा, फर्स्ट ऑफ ऑल एक तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें मौका देने का आज के दिन की मुनासिबत से। तो आप ये समझें कि गुर्दे जो हैं एक मास्टर केमिस्ट हैं बॉडी के, और जो भी चीज़ बॉडी में लिवर उसको मेटाबलाइज करता है या कोई भी चीज़ बॉडी में ब्लड स्ट्रीम में आती है ग़िज़ा से, वो इवेंचुअली एक्सक्रीट होती है ज़्यादातर गुर्दों के ज़रिए या बाइल के ज़रिए, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक के ज़रिए। तो जस्ट बाय वर्च्यू ऑफ द फैक्ट कि तकरीबन 1/4 ब्लड का सप्लाई गुर्दों के थ्रू जाता है, तो कोई भी बीमारी जो कि किसी भी अज्जा में होती है खून में, तो वो जाके किडनीज़ के अंदर वो छोटे कैपिलरीज़ में जाके अगर कोई चीज़ लॉज हो जाए, आप समझें इन सिंपल वर्ड्स, तो वो एक मुदाफ़ियत वाली या इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स एलिसिट करती है। उसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, और सबसे ज़्यादा तो एक एपिडेमिक है दुनिया में, पाकिस्तान में भी, डायबिटीज़ का, हाई ब्लड प्रेशर का, फैमिली हिस्ट्री ऑफ किडनी डिजीज़, हीट स्ट्रेस रिलेटेड किडनी डिजीज़, स्टोन्स, गुर्दों के अंदर रुकावट, ऑब्स्ट्रक्शन। तो आप समझें कि ये इतने ज़्यादा कॉजेज़ हैं, लेकिन अगर मोटी बातें हम सोचें तो डायबिटीज़ और हाई ब्लड प्रेशर नंबर 1 एंड नंबर 2। बिल्कुल सही। अच्छा, और एज यूरोलॉजिस्ट आप क्या समझते हैं, आपके इन वजूहात का क्या कुछ एडिशन करना चाहेंगे या कुछ और एरियाज़ हैं जिसकी आप निशानदेही करना चाहेंगे? थैंक यू वेरी मच। बट डॉक्टर मुश्तबा ने बहुत अच्छा सम अप किए अबाउट द मेडिकल कॉजेज़ जैसे डायबिटीज़, हाइपरटेंशन। अगर हम थोड़ा सा इससे ऐड ऑन करें तो सर्जिकल कॉजेज़ में जैसे मेरा ताल्लुक यूरोलॉजी जो कि किडनी ब्लैडर की सर्जरी और डिपार्टमेंट है, तो इसमें जो बहुत कॉमन कंडीशन है वो किडनी स्टोन्स हैं। ठीक। और पाकिस्तान इज़ ए पार्ट ऑफ द स्टोन बेल्ट ऑल ओवर द वर्ल्ड। सेकेंडली किडनी ट्यूमर्स हैं और कुछ कंजेनिटल यानी कि जो पैदाइशी मसले हैं और जो वक्त के साथ साथ किडनीज को डैमेज करते हैं। ये कंजेनिटल प्रॉब्लम्स क्यों होते हैं? देखिए इसमें कुछ जेनेटिक एब्नॉर्मैलिटीज़ होती हैं, सही, जिसको हम कहते हैं कि जीनियाती जो मसले होते हैं, और उसमें जो बहुत कॉमन कंडीशन, जो बहुत कॉमन रीज़न है हमारे यहाँ फैमिली मैरिजेस हैं। अच्छा, ये इसकी एक बहुत बड़ी वजह है। बिल्कुल सही, जिसकी वजह से गुर्दे जो सही बनते नहीं हैं और फिर उसकी वजह से पेचीदगियां गुर्दे और गुर्दे को जाके रास्ता है जो बारीक बारीक नालियाँ हैं और मसाना, इन सिर्फ गुर्दे मसाने के मसले नहीं होते, पूरी बॉडी में मल्टीपल प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि ये फैमिली मैरिजेस की वजह से, जेनेटिक एब्नॉर्मैलिटीज़ के तरफ लेके जाती है, वजह से लेके जाती है। डॉक्टर साहब आपने जैसे बताया हाई ब्लड प्रेशर एंड शुगर, अब ये पाकिस्तान जो है शुगर में तो दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जहाँ सर फहरिस्त है कि हर दूसरा बंदा जो है वो शुगर का पेशेंट है। तो इसका मतलब है गुर्दे के मरीज़ भी फिर बहुत बड़े होंगे। लाइकवाइज ब्लड प्रेशर भी बहुत कॉमन है। अब आप बताइए कि जो लोग इसका शिकार हैं वो अपने गुर्दों को कैसे सेहतमंद रखें और इसके लिए क्या आप रेकमेंड करते हैं? जी, आई थिंक ये आपने स्टेटिस्टिक्स ऑलरेडी बता दिए, और तकरीबन ये वैसे ही है जैसा है कि हर दूसरे इंसान को आजकल पाकिस्तान में शायद शुगर की बीमारी हुई है। तो जो लोग जिनको शुगर की बीमारी है उनको पता होना चाहिए कि उनमें से 30 से 40% को गुर्दों की बीमारी भी लाजमी होती है। सिमिलरली ब्लड प्रेशर की भी पाकिस्तान में मेरे ख्याल से हर चौथे इंसान को हाई ब्लड प्रेशर है, और उसमें से भी आप समझें कि तकरीबन 50% लोगों को अनकंट्रोल्ड ब्लड प्रेशर की वजह से गुर्दे की बीमारी हो सकती है। तो इससे यही चीज़ हम अक्स कर सकते हैं कि अगर शुगर का अच्छा कंट्रोल करें, जिसके अंदर वो जो हर 3 महीने वाली शुगर का एक एलिमेंट होता है HbA1c, वो अगर 7.5% से कम हो, सिमिलरली ब्लड प्रेशर के टारगेट्स 130-80 मिलीमीटर मर्क्यूरी से कम हो, तो वो इंसान जिसको शुरू में अलामात होते हैं पेशाब में माइक्रो एल्ब्यूमिन या कम मकदार में प्रोटीन नज़र आने के, वो या उनका किसी का ब्लड प्रेशर के अलावा क्रिएटिनिन ऑलरेडी बेस लाइन से बढ़ा हुआ हो, या GFR जिसको हम ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कहते हैं वो कम हो, इन लोगों को तो ख़ास तौर से प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है
کہ اپنی غذا کے ذریعے بھی، اپنی شوگر کے کنٹرول کے ذریعے بھی، کچھ خاص دوائیوں کی وجہ سے کے ذریعے بھی، اور بلڈ پریشر کے کوئی خاص میڈیکیشنز جو پیشاب میں پروٹین وغیرہ کو کم کرتی ہیں، اور دوسرے کچھ ایلیمنٹس ہیں جو کڈنی کے اندر کے ٹیشو کے جو سوزش ہوتی ہے، انفلیمیشن کو سٹیبلائز کرتے ہیں، اس پہ جلدی وہ شروع ہوں. اور یہ کام پریونٹیو میڈیسن کا ہے. فیملی میڈیسن، پرائمری کیئر، انٹرنل میڈیسن، ان لوگوں کے پاس یہ چیزیں آتی ہیں، وہیں پہ یہ چیزیں جو ہیں ڈیٹیکٹ ہونی چاہیے، اور وہیں پہ چیزیں اپروپریٹلی ریفر ہونی چاہیے. آپ تک آتی ہیں، آپ کے پاس جب آتے ہیں تب تک گردے جو ہیں یا تو 100% کام کرنا چھوڑ چکے ہوتے ہیں یا کم از کم چھوڑنے ہی والے ہوتے ہیں، آلموسٹ نیئر ٹو فیلئر. اس میں بس یہی ہے کہ ایک اتفاق آپ سمجھیں کہ دنیا بھر میں ڈیلیڈ ریفرلز جو ہیں وہ ایک فینومینن ہے. اس میں کوئی کسی کی نیت کے اوپر وہ نہیں ہے. اٹس جسٹ دیٹ کہ کبھی کبھی اویئرنیس نہیں ہوتی. اب جیسے پاکستان میں ہماری جو کریاٹنین ہے بیس لائن، جو گردے کے فنکشن کا ایک علامت ہے، وہ فیمیلز میں ہونا چاہیے 0.7 to 0.9 اور میلز میں ہونا چاہیے 0.8 to 1. اب دنیا بھر کے جو لیبز ہیں، یا اگر ہم نے ویسٹرن پاپولیشن کے دیکھیں تو اس میں رینجز 1.1 1.2 1.3 کہیں کہیں لکھے ہوتے ہیں. اس میں تو آلریڈی GFR کافی کم ہو چکا ہوتا ہے. تو اگر اویئرنیس ہی نہیں ہے، اور یہ چیز اگر پرائمری کیئر کے فزیشنز میں یا فیملی میڈیسن میں اویئرنیس نہیں ہے، یا لیبز اس کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتی، تو وہ کہتے ہیں نا the eyes do not see what the mind does not know. تو وہی چیز ہو جاتی ہے انفارچونیٹلی، پھر چیزیں fall through the cracks ہم کہتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا، وہ کیا لائف سٹائل ماڈیفیکیشنز ہیں اور ڈائٹس ہیں جو آپ ریکمینڈ کریں گے؟ جیسے ذکر ہوا کہ اسٹون بہت زیادہ ہوتے ہیں ہماری ڈائٹ میں، یا پھر یہ کہ ہمارا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے، تو کیا وہ تبدیلیاں ہیں جو آپ چاہتے ہیں کہ جو صحت مند لوگ بھی دیکھ رہے ہیں وہ بھی، اور جن کے ہاں ٹینڈنسی ہے وہ بھی، کہ وہ کریں کہ بچ سکیں؟ مطلب یہی ہے نا کہ اس کے اندر تو ایک ریکمینڈڈ ہے کہ ویکلی آپ کی ایک تو باڈی ماس انڈیکس جو ہے، مے بی آئی ایم ناٹ دا رائٹ پرسن ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ، بٹ آئی ایم اولڈ سو آئی کین. سو لیکن جو ینگ لوگ ہیں یا مڈل ایج لوگ ہیں، ان کو آئی تھنک دے نیڈ ٹو بی اویئر کہ جو اوور ویٹ ہے یا باڈی ماس انڈیکس جب کسی کا بھی 28 30 32 35 اس رینج میں جاتا ہے، تو آپ سسیپٹیبل ہو جاتے ہیں along with genetic factors. ڈائبٹیز کے لیے بھی ہائی بلڈ پریشر ہو سکتا ہے، گردے ہائپر فلٹر کرتے ہیں. تو ایک ویٹ کو اپنا آئیڈیل BMI کے پاس رکھنا 25 سے کم، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آبویسلی جو فریش فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز جو لوگ لیتے ہیں اس میں پوٹاسیم ہوتا ہے، وہ بھی اس کا ایک اچھا ایفیکٹ ہوتا ہے بلڈ ویسلز کے اوپر، اسی طریقے سے کہ انسولن ریزسٹنس کم ہوتی ہے اور آپ کا ہائی بلڈ پریشر اس سے بھی کم ہو سکتا ہے. بالکل صحیح. تو وہ بھی بڑی ایک اچھی چیز ہے. اینڈ دین اگین شوگری فروٹس، شوگری ڈرنکس، یہ جو ہم فاسٹ فوڈ وغیرہ کا جو کلچر چل رہا ہے، میرے خیال سے اس کو تھوڑا سا ہمیں وی ہیو ٹو لک ایٹ دیٹ. خاص طور سے ینگ لوگوں میں اوبیسٹی بہت زیادہ ریمپنٹ ہو گئی، اور تو یہی ہے کہ اسی وجہ سے شوگرز اینڈ ہائی بلڈ پریشر وہیں سے ہی آتے ہیں. لیکن جینیٹک فیکٹرز بھی ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک جو ہے اوور ویٹ ہو یا ہر ایک کا لائف اسٹائل برا ہو. لیکن جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا، یاسر نے، کہ لاٹ آف ٹائمس کہ آپ کی جینیٹک پہ ڈسپوزیشن ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے چیزیں ہوتی ہیں، وہ پھر ہونے والی چیزیں ہیں. ڈاکٹر یاسر، جب یورولوجسٹ کے پاس آتے ہیں ایز یورولوجسٹ، آپ کیا دیکھتے ہیں کمپلیکیشنس جو آپ سمجھتے ہیں کہ پوائنٹ آؤٹ کرنا بڑا ضروری ہے؟ کیونکہ نظر انداز کرتے ہیں گردے میں پتھر ہے، حکیم سے میڈیسن لے لیں گے، کوئی اور اس طرح کا کوئی ہومیوپیتھک لے لیں گے کہ چلے جی اس سے پتھری جو ہے ٹھیک ہو جائے گی. تو آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ تو پھر سرجری کر رہے ہوتے ہیں، اینڈ دین کیسے گردے کی پتھری جو ہے اس کو سرجیکلی ریموو کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے کیا آپشنس ہیں؟ دیکھیں، جیسے سر نے بات کی اس بارے میں کہ پریونٹیو میڈیسن یا جو پرائمری کیئر فزیشنز پر پہلے کیسز جاتے ہیں، تو جیسے اور آپ نے بھی ذکر کیا اس چیز کا کہ اسٹونز کو یعنی کہ اگنور کیا جاتا ہے، تو یہ بالکل ایک بڑا کامن یہ ایک فنومینن ہے کہ ہم اسٹون جب تک گردہ اسٹون سے بھر نہیں جاتا ہم تب تک اس کو سیریس نہیں لیتے. تو ڈیفینیٹلی اسٹون بے شک چھوٹا ہے یا پین نہیں کر رہا یا اس کی وجہ سے کوئی یورینری کمپلینس نہیں بھی ہے، تو ایون دین اس کو ٹریٹ کیا جانا چاہیے. جو بھی کڈنی کنڈیشن ہے، آئدر سرجیکل اور میڈیکل، جیسے کڈنی اسٹونز ہیں، کڈنی ٹیومرز ہیں، بلیڈر ٹیومرز ہیں، اور جیسے کچھ پیدائشی مسئلے ہیں، ان سب کو ٹائملی ٹریٹ ہونا چاہیے. اور اگر ایک پیشنٹ ایک جنرل پریکٹیشنر کے پاس آ بھی جاتا ہے تو اس کو دیر اینڈ دین کنسرنڈ اسپیشلٹی میں ریفر کر دینا چاہیے، تاکہ جو آؤٹ کمس ٹائملی مینجمنٹ کے ہوتے ہیں وہ کبھی بھی ڈیلیڈ مینجمنٹ کے نہیں ہو سکتے. جی، تو اب یہ کیا کچھ ایسی ریمیڈیز اویلیبل ہیں کہ بغیر لیتھوٹرپسی کے اور کسی چیز کے گردے سے پتھری خارج ہو سکے اور ختم ہو جائے، جو کہا جاتا ہے کہ ہو جائے گی؟ دیکھیں، بہت سارے لوگ اس ویٹ میں بھی خراب ہوتے ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں بہت سارے اسٹیرائڈز لے کر بھی گردے جو ہیں وہ خراب ہوتے ہیں. دیکھیں، اگر جہاں تک ہم بات کریں کڈنی اسٹون کی، اگر تو کوئی اسٹون ہے بہت اسمال سائز کا، لیٹ سے
4-5 मिलीमीटर, तो वो तो पास ऑन हो सकता है, पास आउट हो सकता है. लेकिन अगर इससे जो बड़े स्टोन्स हैं वो पास नहीं होते, फिर हमें इवेंचुअली इनको हमें लेज़र प्रोसीजर्स करने पड़ते हैं. और ये प्रोसीजर्स टोटली कटलेस सर्जरीज हैं, बॉडी में कोई कट नहीं आता और सेफ हैं और कॉमनली एंड रूटीनली डन है. तो मेरे ख्याल में ये बेस्ट वे है स्टोन क्लियरेंस का. बिल्कुल सही. साइन एंड सिम्टम्स के बारे में भी बताइए कि वो साइन एंड सिम्टम्स जिनके ऊपर नज़र रहनी चाहिए, जो आपको आगाह कर रहे होते हैं शायद आने वाली पेचीदगियों से कि आप गुर्दे की या यूरोलॉजी के किसी मर्ज में मुब्तला होने जा रहे हैं. देखें, यूरिन का कम आना या रुक रुक कर आना और बार बार आना, यूरिन में ब्लड का आना, ठीक है, इसके अलावा किडनी पेन होना, ब्लैडर में पेन होना इस एरिया में, इसके साथ साथ दिल ख़राब होना, उल्टी, मतली, बुखार, और हमें इसकी कोई और रीज़न समझ में ना आ रही हो, भूख का कम लगना, ये सब चीज़ें जनरली किडनी डिजीज़ की तरफ हमें पॉइंट आउट कर रही होती हैं. बिल्कुल सही. और डॉक्टर साहब, जो हम बात कर रहे थे लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की, कैसे चेक रखा जाए? टेस्ट कौन से हैं जो आप रेकमेंड करेंगे कि हमें उनके ज़रिए से अपने गुर्दों की सेहत के बारे में आगाह रहने की ज़रूरत है? उसमें जो स्क्रीनिंग टेस्ट हैं सिंपल से हैं. एक तो ब्लड का जो है, ब्लड के अंदर सीरम क्रिएटिनिन हम कहते हैं, वो उसका एक और भी सिस्टेटिन सी भी आ गया पाकिस्तान में थोड़े कम जगहों पे, लेकिन क्रिएटिनिन सिंपल वो कर ले इंसान. और यूरिन के अंदर माइक्रो एल्ब्यूमिन देख ले कि माइक्रो एल्ब्यूमिन आ रहा है कि नहीं आ रहा है. और सिंपल यूरिन आरी में रूटीन एनालिसिस के अंदर भी कि प्रोटीन आ रही है, ब्लड आ रहा है, यही 3 चीज़ें देखने से बहुत कुछ पता चल जाता है. ठीक है. और उसमें इसलिए कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव कोई स्क्रीनिंग टेस्ट है नहीं. लेकिन ये कितने अरसे के बाद लाजमी स्क्रीनिंग मतलब ये इसमें क्योंकि वो हमारी फील्ड में कहा जाता है कॉस्ट इफेक्टिव होने चाहिए टेस्ट. तो ये हाई रिस्क जो ग्रुप्स हैं, जो डायबिटिक्स हैं, जिनको हाई ब्लड प्रेशर है, या जिनके अंदर कंजेनिटल अबनॉर्मेलिटीज़ हैं, या कोई फॉर इंस्टेंस कोई फैमिलियल एब्सेंस ऑफ किडनी है, वो तो फिर कम से कम एनुअली तो कराए ना. लेकिन जो लोग डायबिटिक्स हैं और हाई ब्लड प्रेशर वाले हैं, वो 3 से 6 महीने पे उनके होने चाहिए. जिनको किडनी में सिस्ट हैं उनके भी होने चाहिए रेगुलरली. ये क्रिएटिनिन, यूरिन आरी के अंदर बहुत कुछ चीज़ें आप इसको पिकअप कर लेते हैं अर्ली स्टेज पे. बिल्कुल सही. तो कम से कम यूरिन आरी जो है, रूटीन एनालिसिस में हर बंदे को ही साल में एक दफ़ा या 6 महीने बाद एक दफ़ा तो कम से कम करवाना, स्पेशली जिसको थोड़ा सा एट रिस्क है फॉर किडनी डिजीज. अच्छा, अब वो लाइफस्टाइल चेंजेस जो आप दोनों से मैं पूछूंगी, ये सवाल जो आप रेकमेंड करेंगे कि हमें क्या नहीं करना है और क्या करना है? देखें, अगर हम यूरोलॉजी की बात करें तो यूरोलॉजी में स्टोन्स टू स्टार्ट विद, जो कि मोस्ट कॉमन क्लिनिकल प्रेजेंटेशन है, और यही मेरे ख्याल में वो चीज़ जिसको हम अपनी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से इम्प्रूव कर सकते हैं. तो हाइड्रेशन इज़ द की. हाइड्रेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए. कितने गिलास पानी पीना चाहिए दिन में? देखें, एक जनरल रिकमेंडेशन इन विंटर्स आपको एटलीस्ट 6 to 8 ग्लासेस पर डे देना चाहिए. दैट मेक्स अराउंड 2 लीटर्स पर डे. सही. और समर्स में अराउंड 3 लीटर्स पर डे. दैट मेक्स अराउंड 12 ग्लासेस पर डे. ठीक है. और तो इसके साथ फिर मतलब बहुत लोगों को फ्रीक्वेंट यूरिनेशन का बहुत प्रॉब्लम होता है, विच इज़ ऑल्सो नॉट बिकॉज ऑफ समटाइम्स डायबिटीज़, मे बी इट्स वीक ब्लैडर. तो वो फिर नहीं पानी पीते, और ख़वातीन स्पेशली कि अगर उन्हें किसी पार्टी में किसी जगह पे जाना है और वहाँ पर उन्हें यकीन नहीं है कि वॉशरूम कैसा होगा, तो दे प्रेफर नॉट टू ड्रिंक. तो फिर आप क्या रिकमेंड करते हैं कि वीक ब्लैडर का क्या? देखें, उसमें इस तरह है ना कि एक तो वीक ब्लैडर को अकॉर्डिंगली ट्रीट होना चाहिए. ठीक. सिर्फ वीक ब्लैडर के लिए पानी को छोड़ना तो मुनासिब नहीं है. दूसरी बात ये है कि वाटर इनटेक को आपको ऑल द डे इसको डिवाइड करना चाहिए, बजाय कि आप इकट्ठा ही पिए. और जैसे जैसे हम बात की कर पार्टी पे जाना है, तो पार्टी पे रोज़ तो जाना नहीं होता. अगर जिस दिन जाना है उस दिन थोड़ा सा आप चले कम ले लें. दिस इज़ व्हाट आई थिंक. अदरवाइज रूटीन में आप घर में हैं तो इसको एक प्रॉपर टाइम में डिवाइड करें, और हाइड्रेशन को आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते. ऑफिस में हैं या कहीं भी काम कर रहे हैं, आपको अपनी वर्क प्लेस पे वॉशरूम को मेंटेन करें, लेकिन पानी को कम ना करें. दूसरी बात ये कि सॉल्ट इंटेक आपका बहुत कम होना चाहिए. सॉल्ट इंटेक का ब्लड प्रेशर के साथ एक स्ट्रॉन्ग लिंक है, एंड विद स्टोन फॉर्मेशन इसका एक बड़ा स्ट्रॉन्ग लिंक है. सिट्रस इंटेक आपका अच्छा होना चाहिए, जैसे ये लेमन है और ये ऑरेंज वगैरह जो चीज़ें हैं, ठीक है. बाकी डाइट में हमें थोड़ा सा, जैसे ऑक्सीलेट डाइट्स है, स्पिनच है, टोमेटो है, इसको थोड़ा सा लो करना चाहिए. एनिमल प्रोटीन इंटेक बट जस्टिफाइड होना चाहिए. कॉमनली जितना आपका अपना बॉडी वेट है उतने ग्राम्स पर डे आप ले सकते हैं. और अदरवाइज कुछ ये ड्राई फ्रूट्स वगैरह, इनका एक एसोसिएशन विद स्टोन फॉर्मेशन. तो जनरली ये चीज़ें हैं जिनको आप अवॉइड करें, थोड़ा कम करें, तो स्टोन फॉर्मेशन को आप
منیمائز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. باقی جو ڈیزیزز ہیں جیسے ٹیومرز ہیں یہ ان کے ہمارے ان کے ہیومنلی کنٹرول فیکٹرز میں نہیں آتی. ٹھیک ہے. وہ تو اس کے جینیٹک کازز ہیں یا ادروائز لائک باڈیلی کازز ہیں. تو یہ مینلی اسٹونز آر دا ماڈیفائبل ڈیزیز. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ گردہ سکڑ جانا اور جن لوگوں کو گردوں کے مسئلہ ہو ان کو کیا سجیسٹ کریں گے, کیا کھانا ہے اور کیا نہیں کھانا؟ یہ بہت ساری کنفیوژن رہتی ہے کڈنی پیشنٹس ہیں, تو اس کے بارے میں بھی کچھ وضاحت کر دیجیے. اس کے اندر بس یہی ہے نا کہ گردہ اسی وقت سکڑتا ہے جب اس کے اندر کوئی سوزش کچھ عرصے تک رہی ہو, اور لیکن اس میں کچھ ایکسیپشنز ہیں, جیسا ڈائبیٹک کڈنیز اتنا جلدی سکڑتے نہیں ہیں, ان میں کافی عرصے سے ڈائبٹیز اور کریٹنن بڑا ہوا ہوتا ہے لیکن وہ تقریباً نارمل سائز کے ہو سکتے ہیں, لیکن اس کے اندر اسکارنگ ہوتی ہے, تو اس کو ایکوجینیسٹی ہم الٹرا ساؤنڈ پہ پک اپ کر لیتے ہیں گریڈ 1 2 3 4 کر کے. لیکن جو ہے ان جنرل جن کے سکڑ جاتے ہیں گردے, تو پھر نارمل سائز اگر کسی کی 9 سے 11 سینٹی میٹر ہونی چاہیے, اور یہ گردے جو ہے 9 سینٹی میٹر سے کم ہو گئے 8 7 سینٹی میٹرز, تو ان کو جو ہے پھر ایک تو بلڈ پریشر بھی اسی کی وجہ سے ہی بڑھ جاتا ہے, تو نمک ان کی کم ہوگی. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو پروٹین انٹیک جو ہم لیتے ہیں ڈائٹ میں, چاہے وہ بڑے گوشت سے ہو, مٹن سے ہو, چکن سے ہو, فش سے ہو, پروٹین انٹیک میں زیادہ تر اینیمل پروٹین کو تھوڑا ریسٹرکٹ کرنے کی ضرورت ہے, زیادہ ویجیٹیبل پروٹین, اور اس کے اندر بھی کوئی 20 to 30% ریڈکشن سے پروگریشن ڈیلے ہوتی ہے کڈنی ڈیزیز میں, جب گردے سکڑ جاتے ہیں اور کریٹنن بڑھنے لگ جاتا ہے. تو نمک کم, پھر پوٹاسیم کے اجزاء جیسے کیلے ہیں, ٹماٹر ہیں, اور کھجور ہیں, اور آلو ہیں, اس قسم کی چیزیں, ساری اچھی چیزوں میں پوٹاسیم ہوتا ہے, تو اس میں بڑا کیئرفلی فوڈ ایکسچینج کرنا پڑتا ہے آپ کو, تو اس میں ریسٹرکشن کیونکہ گردہ خارج نہیں کر پاتا. سملرلی فاسفورس والی چیزیں, ملک پروڈکٹس, چیز ہیں, دودھ ہے, اس کے جو بھی ڈیریویٹیوز ہیں اس کو بھی ریسٹرکٹ کرنا پڑتا ہے. اور پانی جو ہے, جو لوگ جن کو کرونک کڈنی ڈیزیز ہوتی ہے ایز اپوز ٹو جن کو کڈنی اسٹونز ہیں اور جن کے کڈنی فنکشن نارمل ہیں, جن کو کڈنی ڈیزیز کی وجہ سے وہ سکڑ جاتے ہیں, ان کو پانی کی مقدار کم کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. تو 1 سے 1.5 لیٹر کے درمیان, کیونکہ پانی اگر زیادہ کوئی انسان پیے اور کڈنی کے اندر وہ ایبلٹی نہیں ہے اس کو نکالنے کی, تو تناسب نمکیات کا کم ہو جاتا ہے. صحیح. تو اس کی وجہ سے الگ پرابلم شروع ہو جاتے ہیں. بالکل. تو آپ سمجھیں کہ غذا کے اندر پروٹین ریسٹرکشن, سالٹ ریسٹرکشن, پوٹاسیم ریسٹرکشن, فاسفورس ریسٹرکشن, اور ایک اباؤٹ 25 کیلوریز پر کلو گرام پر ڈے اگر آپ ڈائبیٹک ہوں تو اس کی اپنی ریسٹرکشن ہے. بالکل صحیح. اب جیسے ابھی ذکر ہو رہا تھا کہ ہم پرون ہیں بہت زیادہ کڈنی ڈیزیزز کو بیکاز آف ایک تو کہ ہمارے ہاں ٹینڈنسی ہے کہ اسٹون بہت زیادہ بنیں گے, اور جینیٹک فیکٹرز بھی ہیں, اور بلڈ پریشر بھی ہے, اور شوگر کی پریولنس بھی ہے. تو ڈاکٹر صاحب اس کا مطلب ہے کہ پھر بہت زیادہ یہاں پر آرگن ڈونیشن جو ہے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ کتنا امپورٹنٹ ہے یہ اویئرنیس کہ جان بچائی جا سکتی ہے کسی کی ایک صحت مند گردے کے گفٹ کے ساتھ؟ لیکن اس کے بارے میں ہم جانتے ہیں آپ سے ایک بریک پہلے. موسٹ امپورٹنٹ کویشچن. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں, ساری وہ ڈھونڈ لائے